अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम TRP 360 के साथ मैं इरफान हैदर। थंबनेल पे आपने देख लिया होगा किस मौजू पे मैं आज बात करने वाला हूँ। क्या असद अली तूर पर जो हमला हुआ था, असद अली तूर का केस जो है या असद अली तूर और उसके केस लड़ने वाली जो वकील हैं ईमान ज़ैनब मज़ारी साहिबा, क्या उन्होंने वही गलती दोहरा दी है जो कि कराची में कुछ साल कबल जब हामिद मीर साहब सीनियर जर्नलिस्ट पर हमला हुआ था तो जियो और जंग ग्रुप ने एक संगीन गलती की थी जिसकी वजह से उस केस को शदीद नुकसान पहुंचा था। आज असद अली तूर की वकील साहिबा जो हैं उन्होंने भी इसी किस्म की बहुत बड़ी गलती दोहरा दी है। क्या ये केस उसी तरह दाखिले दफ्तर हो जाएगा या इसका कोई नतीजा भी निकलेगा, इस हवाले से बात करेंगे। केस में अब तक क्या पेशरफ्त हुई, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। आप जानते हैं कि 26 मई को वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में असद अली तूर जो कि एक ब्लॉगर हैं, सहाफ़ी हैं, उन पर हमला हुआ। हमले के फ़ौरन बाद दो किस्म के लोग सामने आए सोशल मीडिया के ऊपर। एक वो थे जिन्होंने डायरेक्टली पाकिस्तान के इदारों को इल्ज़ाम ठहराना शुरू कर दिया कि यह हमला उनकी जानिब से असद अली तूर पर किया गया है, जबकि दूसरी एक फ़ौज थी जिनका ये कहना था, बड़ी तादाद में ऐसे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और जो व्लॉगर हैं उनका ये कहना था कि ये खुद ड्रामा किया गया है और असद अली तूर ये चाहते हैं कि वो गैर मुल्की शहरियत हासिल कर लें या उनके कोई और इस किस्म के मकासद हो सकते हैं। इसमें बहस छिड़ती रही, बहस चलती रही और अपनी अपनी राय जो है लोग वो देते रहे। आज जो असद अली तूर की वकील हैं ईमान ज़ैनब मज़ारी साहिबा, उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया है। मैं आपको पहले हवाला दे देता हूँ कि हामिद मीर साहब पर जब कराची के अंदर जब हमला हुआ था तो हामिद मीर साहब के बकौल उनको 6 गोलियां लगी थी। 6 गोलियां जब उनको लगीं और उनके बकौल वो हमलावरों को देख भी नहीं पाए थे। शारा फैसल पे ये वाक़या हुआ एयरपोर्ट से निकलते हुए, और वहाँ से करीब तरीन सबसे बड़ा जो हस्पताल था वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल आगा खान हस्पताल, वहाँ उन्हें पहुँचाया गया था। वहाँ वो बेहोशी की हालत में थे। ज़ाहिर है जब 6 गोलियां लगी होती हैं तो बंदा इस काबिल नहीं होता कि कोई बयान दे सके या बता सके हमलावर कौन थे, हमला करने वाले किस किस्म की सवारी पर सवार थे, कितने लोग थे, इस हवाले से वो बता नहीं पाए। लेकिन हमला जब ये हुआ सबको अफसोस हुआ, पूरे पाकिस्तान को अफसोस हुआ। हामिद मीर साहब पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ियों में उनका शुमार होता है, लेकिन इस हमले के फ़ौरन बाद जो है वो जियो पर डब्बा घूमना शुरू हो गया, ब्रेकिंग चलना शुरू हो गई कि यह हमला पाकिस्तान के सबसे बड़े इंटेलिजेंस इदारे के सरबराह की ईमा पर हामिद मीर पर किया गया है और बार बार इसे चलाया गया, जिससे भारतीय मीडिया, जो मुल्क दुश्मन जितने भी हमारे टीवी चैनल्स हैं, उन्होंने इसे रिपोर्ट करना शुरू कर दिया और उन्होंने डायरेक्टली ये कहना शुरू कर दिया जियो न्यूज़ के इस इक़दाम के बाद कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों पर हमले जो हैं वो पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे करवा रहे हैं। ये हवाला आपको देने का मकसद ये था कि बिल्कुल उसी तरह असद अली तूर पर हमले के बाद भी इस किस्म के मुख्तलिफ बयानात सामने आए, लेकिन असद अली तूर ने खुद से अपनी FIR में या अपने किसी भी आप व्लॉग में जाके देख सकते हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान के किसी इदारे ने उन पर हमला करवाया है। उन्होंने ये ज़रूर कहा था कि वो जो 3 अफराद जबरन ज़बरदस्ती उनके घर में दाखिल हुए और मारपीट की उनके साथ, उन्होंने ये कहा था कि हम हैं ISI। ये असद अली तूर का बयान था कि उन हमला अवरों ने ये कहा। मैं नहीं जानता वो कहाँ से उनका ताल्लुक था, क्या वो किसी इदारे के लोग थे, क्या वो कोई दहशतगर्द थे, क्या उनकी ज़ाती दुश्मनी। उन्होंने कहा था कि मेरी किसी से नहीं है कि कोई मुझ पे घर पे आके हमला करे। जब केस का मुद्दई खुद किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा तो उनकी जो वकील साहिबा हैं वो डायरेक्टली पाकिस्तान के इदारे का नाम लेकर इल्ज़ाम लगा रही हैं। और आप कहेंगे कि अब सबूत भी ज़ाहिर है आपको देना होगा। आप ये मेरे बिल्कुल साथ पिक्चर में देख सकते हैं कि ये ट्वीट किया है ईमान ज़ैनब मज़ाहरी साहिबा, जो कि असद अली तूर का केस देख रही हैं, उनकी वकील हैं और हर पेशी के बाद वो मीडिया से भी गुफ्तगू करती हैं। तो असद अली तूर को भी ये सोचने की ज़रूरत है, समझदार सहाफ़ी हैं, कि उनके केस को क्या जानबूझकर मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, क्या उनके दरमियान और पाकिस्तान के इदारों के दरमियान जो है वो जानबूझकर जो दूरियां हैं मज़ीद उन्हें बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। ये ट्वीट उन्होंने किसकी ईमा पे किया है ये सोचने की ज़रूरत है। और गैर मुल्की जो असद अली तूर के केस को देख रहे हैं, जो मीडिया है गैर मुल्की, वो इससे क्या तासुर लेगा
یہ ٹویٹ آپ دیکھ لیں. میں آپ کو اس کی آسان اردو بھی بتا دیتا ہوں. ٹویٹ آپ کے سامنے ہے اور اردو میں ہم اس پہ میں آپ کو اس کا ترجمہ کر کے بتا دیتا ہوں کہ انگلش میں آپ دیکھ رہے ہیں, اردو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ایمان زینب مزاری صاحبہ اسد علی طور صاحب کی جو صحافی جن پہ حملہ ہوا تھا ان کی وکیل ہے. یہ آج انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, کہتی ہیں کہ 2 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے اور نادرا نے ابھی تک فنگر پرنٹ کے نتائج کا اشتراک کرنا ہے. جو اسد علی طور پر حملہ کرنے والے تھے ان کے فنگر پرنٹس جو ہیں وہ بھیجے گئے تھے فورنزک کے لیے, اور ان فنگر پرنٹس کو میچ کرنے کے لیے نادرا کو بھیجا گیا تھا. محترمہ کہہ رہی ہیں کہ 2 مہینے کا عرصہ گزر چکا ہے اور نادرا نے ابھی تک فنگر پرنٹس کے نتائج کا اشتراک کرنا ہے, مطلب وہ ابھی تک نتیجہ نہیں دے پائے, تاکہ اسد طور کے حملہ آوروں کا سراغ لگایا جا سکے. کیا نادرا نااہل ہے؟ یہاں وہ کہہ رہی ہیں, آپ غور سے سنیے گا, یہ ٹویٹ ہے ان کا, اسد علی طور کی وکیل صاحبہ کا, آج ایمان زینب مزاری صاحبہ کا. کہتی ہیں کیا نادرا نااہل ہے یا ISI کے عہدیداروں کے فنگر پرنٹ نتائج, جو فنگر پرنٹ کے نتائج ہیں ISI کے اہلکاروں کے نام لے رہی ہیں, جو فنگر پرنٹس کے نتائج ہیں, کیا نادرا وہ دینے سے قاصر ہے, خائف ہے, خوف کا شکار ہے؟ یعنی ڈائریکٹلی بغیر کسی ثبوت کے. میں نے پہلے اس ویڈیو میں آپ کو کہا کہ جو مدعی ہے, جو اس کیس کا مدعی ہے جس پہ حملہ ہوا ہے, اس نے آج تک اپنے کسی بھی لاگ نے نہیں کہا کہ ISI یا پاکستان کے کسی پولیس انٹیلیجنس یا کسی پاکستان کے ادارے نے ان پہ حملہ کروایا. وہ کبھی یہ نہیں کہا انہوں نے. اسد علی طور نے خود انہوں نے کہا ان پر 3 حملہ آور آئے, گھر میں گھسے, انہیں تشدد کا نشانہ بنایا, اور ان 3 حملہ آوروں نے کہا کہ ہم ISI ہیں. اسد علی طور نے نہ FIR میں یہ لکھوایا کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھ پہ کسی ادارے نے حملہ کروایا ہے. تو ان کی وکیل وہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار والی بات ہے. تو اسد علی طور صاحب کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ یہ ٹویٹ کیوں کیا گیا ہے ان کی وکیل صاحبہ کی جانب سے, اور کیا مقاصد اس کے پیچھے ہو سکتے ہیں. اس سارے ٹویٹ کے بعد جو ہے وہ اس کیس پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے جب آپ ڈائریکٹلی کسی پاکستان کے ادارے کا نام لے رہے ہیں بغیر ثبوت کے. اب ان کی وکیل صاحبہ کے اس ٹویٹ کے بعد ان سے پوچھ لیا جائے کہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ یہ ہے. نادرا اگر نہیں دے رہا تو اس کے قانونی طریقہ کار موجود ہیں, عدالت سے آرڈر کروایا جائے کہ نادرا جو ہے وہ اتنے دنوں کے اندر جو ہے وہ فنگر پرنٹس کا رزلٹ دے, اور عدالت میں اس میں درخواست دی جا سکتی ہے, عدالت سے کہلوایا جا سکتا ہے. عدالت کا حکم جب ہوگا تو نادرا پابند ہوگا, اور نادرا اگر نہیں دے پا رہا تو وہ ریزن بتانے کا پابند ہوگا کہ ہم کیوں نہیں دے پا رہے 2 ماہ سے فنگر پرنٹس. لیکن ڈائریکٹلی پھر وہی کہوں گا کہ جب مدعی نہیں کہہ رہا تو ان کی وکیل صاحبہ کیوں کہہ رہی ہیں, کس کی ایما پہ کہہ رہی ہیں. یہ کیس کے مدعی کو بھی سوچنا چاہیے, اور اس قسم کے ٹویٹس سے ان کے مقاصد کیا ہے, اور ان ٹویٹس کا غیر ملکی میڈیا خاص طور پہ بھارت جو ہے وہ کیا تاثر اس سے لیا جائے گا, اور اس سے ایک نئی خبر کریٹ کی جائے گی بھارت کے اندر, اور بھارت اسے بار بار ڈبے میں گھما گھما کر جو کہ ان کا وتیرہ ہے. وہ ہمارے ایک دوست ہیں, وہ اکثر کہا کرتے ہیں کہ پاکستانی میڈیا میں بھی بہت ساری خامیاں ہیں لیکن بھارت کے میڈیا کا تو بیڑا ہی غرق ہے. تو جس طرح وہ خود ساختہ ایک اسٹوری بنا دیتے ہیں, اس پہ وہ آج اس ٹویٹ کے بعد اسٹوری بنا دیں گے, اور پاکستان کے اداروں کو, پاکستان کے انٹیلیجنس ایجنسیز کو, پاکستان کے تمام جو پاکستان کے تحفظ کے لیے کام کرنے والے ادارے ہیں انہیں وہ مورد الزام ٹھہرا دیں گے اور کہہ دیں گے کہ اسد علی طور پر حملہ کرنے والے وہی تھے, اور اس کو بیس بنایا جائے گا ایک ٹویٹ کو جو کہ ان کی وکیل صاحبہ کہہ رہی ہیں. تو آپ کے سامنے ہے ساری صورتحال. اسد علی طور کے جو حملہ آور ہیں انہیں یقیناً گرفتار ہونا چاہیے, ہم بھی چاہتے ہیں, آپ بھی چاہتے ہیں, اور اس قسم کے حملے پاکستان میں صحافیوں پر نہیں ہونے چاہیے. عالمی سطح پر ہمارا جو امیج ہے وہ خراب ہوتا ہے. اس پہ پہلے ہی ہم فیٹ اف کی گرے لسٹ کے اندر موجود ہیں. دہشت گردی کے واقعات چاہے کسی صحافی کے ساتھ یا عام آدمی کے ساتھ, کسی کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے, لیکن تفتیش سے پہلے, ثبوت سے پہلے اور عدالتی فیصلے سے پہلے کسی بھی ادارے کا نام لینا یہ نہ تو قانوناً کسی طرح درست ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اور اس کی توجیہ پیش کی جا سکتی ہے. ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. عرفان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.